अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, एन बी सिंधु चैनल में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, उलमाए तारीख़ ने बनी नौ इंसान को चार बड़े गिरोहों में तकसीम किया है। नंबर एक पे आर्या, जिनमें हिंदुस्तानी, ईरानी, रूसी और यूरोपीय मालिक की अक़वाम शामिल हैं। नंबर दो पे सामी, जिनमें अहले अरब, शामी, मिस्री और यहूदी अक़वाम शामिल हैं। नंबर तीन पर मंगोल, जिनमें तातारी, चीनी और जापानी अक़वाम शामिल हैं। नंबर चार पर हबशी, जिनमें अफ्रीका के हबशी और अमेरिका के रेड इंडियन शामिल हैं। नाजरीन, मौर्रखीन इस राय पर मुत्तफ़िक हैं कि कम्बोह कौम का ताल्लुक आर्या नस्ल से है। कम्बोह दुनिया की चार कदीम तरीन अक़वाम में से एक हैं। नाजरीन, आर्या नस्ल की शाखों में हिंदी कम्बोह, ताजक, अफ़गानी, ईरानी, जर्मन, बरहमन खश्तरी और यूरोपीय अक़वाम शामिल हैं। कम्बोह कौम का ताल्लुक उस आर्याई शाख से है जो वस्त एशिया में सकूनत पजीर थी और बाद में नकल मकानी करके हिंदुस्तान, ईरान और अफ़गानिस्तान में आबाद हो गई। कम्बोह कौम का आबाई मस्कन कोह हिंदुकश, सतह मुर्तफ़ा, पामेर और बदख्शां माना जाता है। यहाँ से ये निहायत ताकतवर कौम वक्तन फ़वक्तन पंजाब, मुल्तान, करनाल, गुजरात, काठियावाड़, बंगाल, सिंध और श्रीलंका मुंतकिल होती रही। इसका एक गिरोह हिंदू चीनी में आबाद हो गया और अपनी फरासत, बहादरी और कायदाना सलाहियतों के बलबूते पर अपने नाम की सल्तनत कम्बोज की बुनियाद रखी और अपनी हम असर अक़वाम में ज़बरदस्त अहमियत हासिल की। नाजरीन, अफ़गानिस्तान का शुमाली हिस्सा इसी सल्तनत कम्बोज का देश था। कम्बोह या कम्बोज नाम पढ़ने की वजह यह है कि इस कौम के अजीम बुज़ुर्ग, जिन्हें साइरस आज़म भी कहा जाता है, जनाब ज़ुल्करनैन, जिनका ज़िक्र कुरान मजीद की सूरह कहफ़ में भी आया है। ज़ुल्करनैन की शहादत 529 क़ब्ल मसीह में हुई तो उनके बाद उनके बेटे कम्बोजिया दोम तख्त नशीन हुए। इन्हीं के नाम के निस्बत से ये कौम कम्बोज कहलाई और इसी निस्बत से अपनी नई सल्तनत का नाम भी कम्बोज रखा गया। ये सल्तनत आज भी कम्बोडिया के नाम से कुराए अर्ज़ पर मौजूद है और उसके शहनशाह सहानोक कम्बो हैं। नाजरीन, कम्बोज संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है जो कि कम और बोझ के लफ्ज़ों का मुरक्कब है। कम का संस्कृत मतलब खूबसूरत और पसंदीदा या उम्दा को कहते हैं, जबकि बोझ के मानी है खाने वाला, यानी खूबसूरत, उम्दा और मनपसंद खाना खाने वाला। वक्त के साथ साथ लफ्ज़ कम्बोज से कम्बोह लिखा और पुकारा जाने लगा और जिम की जगह हे ने ले ली। भारत के हिंदू और सिख अब भी इसको कम्बोज ही लिखते हैं, जबकि पाकिस्तान के मुसलमान अब इसको कम्बोह लिखते और बोलते हैं। पत्थरों की सिलों और कतबों, भारतीय अदब, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और पुराणों से लेकर शाहजहाँ नामा, आईन अकबरी, तिज़्क बाबरी और तारीख़ पंजाब तक कोई किताब कम्बोह कौम के तज़किरा से खाली नहीं है। नाजरीन, कम्बोह या कम्बोज कौम एक बहादुर जंगजू कौम के तौर पर भी शानदार माजी रखती है। अहद कदीम की अजीम जंग जो कि कोरों और पांडों के दरमियान हुई, इस मशहूर लड़ाई में कम्बोज कौम के राजा सदक्शन कम्बोज ने अपनी बहादुर फ़ौज के साथ कोरों की तरफ से हिस्सा लिया और शजाअत और बसालत की फ़कीदुल मिसाल दास्तान रकम की। हिंदुओं की मुक़द्दस किताब महाभारत में इसकी मुकम्मल तफसील मौजूद है। जब दोनों फ़ौजें आमने सामने हुईं तो भीष्म, जो कि कोरों का सरदार था, उसने अपनी फ़ौज की तारीफ़ इस फ़खरी अंदाज में की कि मेरी फ़ौज में द्रोणाचार्य मगरमच्छ की तरह है और सदक्शन कम्बोज आतश फ़िशां पहाड़ का दहाना है। इसकी पैदाइश कम्बोजों के उस ख़ानदान में हुई है जिसकी फ़ौजी ताकत का लोहा पूरी दुनिया ने माना है। इसकी फ़ौजें की तरह हैं कि जो जहाँ पहुँच जाती हैं सफाया कर देती हैं। हिज़्ब मुखालिफ का जो माया नाज तरीन जंगजू माना जाता था, कम्बोजों की दहशत देखता है तो जाकर अपने पांडु सरदार से मुखातब होकर कम्बोह दस्तों की हैबत और जलाल का नक्शा कुछ यूं खींचता है कि सुनहरी झंडियों वाले पर सवार कम्बोज सिपाही बहुत बड़े सूरमा हैं, वेदों के आलम हैं और मुत्हिद हैं।
دشمن کے لیے خون خوار ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے بڑے خیر خواہ ہیں۔ ناظرین، صدیاں بیت جانے کے باوجود یہ حقیقت آج بھی مسلمہ ہے کہ کمبوہ غیور و جسور اور ایک دوسرے کے خیر خواہ ہیں، جس کا ذکر سید وارث شاہ نے اپنی پنجابی شاعری میں بھی کیا ہے۔ ناظرین، اگرچہ مشینوں کی حکومت نے احساس مروت کو کافی کچل ڈالا ہے، لیکن اس کے باوجود مجموعی طور پر کمبوہ قوم آج بھی اتحاد و یگانگت کا ایک بہترین نمونہ ہے، جس کا سہرا انجمن فلاحان کمبوہاں انٹرنیشنل کے سر بھی جاتا ہے۔ ناظرین، کمبوہوں کی قوم کا طرز معاشرت، برآمدات، جغرافیائی حالات، شجاعت و بصالت کے قصے رامائن سام وید میں بھی بصراحت موجود ہیں۔ اس میں لکھا ہے کہ کمبوہ قوم سامان حرب، نیزے، تلواریں اور تیر وغیرہ بنانے کے ماہر مانے جاتے تھے۔ ان کے گھوڑے دنیا کے بہترین گھوڑے اور ان کے بیل دنیا کے بہترین بیل تسلیم کیے جاتے تھے۔ تاریخ گواہ ہے کہ کمبوہ افراد نے ہر دور میں ایک مہذب، باوقار، محنتی اور ذہین قوم ہونے کے باعث کرۂ ارض کی تعمیر و ترقی میں ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ ایک روایت کے مطابق کمبوہ اپنا شجرہ نسب عہد قدیم کے ایک شخص کمبوج سے ملاتے ہیں۔ کمبوج کا شجرہ نسب کمبوج بن نہروال بن ہند بن حام بن نوح بن تمسک تشلخ بن اخنو عرف ادریس بن مازر بن مہلائیل بن قینان بن انوش بن شیس بن آدم علیہ السلام بیان کیا جاتا ہے۔ ناظرین، کمبوہ عام طور پر دو حصوں میں تقسیم ہیں، جو کہ پنجاب میں 52 گوتیے اور 84 گوتیے کہلاتے ہیں۔ پہلے گروہ میں 52 گوتے یا سب کاسٹ ہیں، جبکہ دوسرے گروہ میں 84 گوتے ہیں۔ پہلے ہم 52 گوتوں کا ذکر کریں گے، اس کے بعد 84 گوتوں کا ذکر کریں گے۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی NB سندھو چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز جو کہ ہم ان گوتوں کے بارے میں بنائیں گے بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر موجود کمبوہ گروپوں میں لازمی شیئر کریں اور کمنٹ میں ہمیں اپنی گوت کا نام ضرور بتائیں۔ ناظرین، 52 گوتیے کمبوہوں میں رتن پال، ابدال، بان، بنائک، انگیارے، بٹے، پندو، پران، بھوجرتا، باگے یا باجنے، تھند، جتمل، اجاپال، بھون، برڑ، پٹن رائے، دینچو، توئیں یا تمے، ٹورنے، جیے، جموں، چاک، چاندنے، تاندنے، ترکھ، جوشن، جج، جوڑے، جکھ پال، چندی، چرتھ، ڈوتے، ڈھوڈ، سندھے، سیامے، سوئے، ناگپال، کرن پال، سندن، ساون، کھتے یا کھندے، مومی یا مونے، دھند، کائر، سوئزر، ہانڈے، موتی یا متی، کوڑی، لوری، ناگری، مہروک اور کوسلے شامل ہیں۔ کہ 84 گوتیے کمبوہوں میں اگلاوی، انگوتے، امبرے، بڑگوتے، باگیاں، بہاڑے، بیمن، بستوڑے، بستر، برہم، باسی، بنجاہل، باربان، بنگار، پہدے، پدھئی، پھوکنی، تپڑیے، تگل، تھیگڑے، توپچی، ٹھٹھی، جانگلی، جممان، جھنڈ، جھام، چڑوا، چوپھال، چچارا، چمڑے یا چمڑے، چڑیے، اجاپال، ابدال، انگیارے، برڑ، بھون، بھوجرتھ، بان، بنائک، پاتھن، باگے، بانے، باجنے، پندو، پٹن رائے، پران، تھند، دھنجو یا تھنجو، تاندنے، توہیں، ترکھ، ٹورنے، جوشن، جے، جج، جموں، جوڑے، جتمل، جکھپال، چاندنے، چندی، چاننے یا چنی، چاک، چرتھ، ڈوتے، ڈھوٹ یا ڈھوڈی، رتن پال، سندے، سیامے، سوئے، ساون، سنیر، کرن پال، کوسلے، کتھے، کھندے، کوڑی، کائر، لوری، لنڈے، نندے، مہروک، بھاکنی،
मोमी, मोने, मोती या मत्ती, नागपाल, नाकरी, नागरी, नंदन, हांडे, चमने, चीनी, छछोटी, छिनने, दोताने, देहल, धाबड़े, धराल, डोलियाल, ढत्ते, ढाड़े, ड्योढ़े या ड्योड़िए, ढेल, डोंगे, सोनी, सरकोड़े, सलहरे, संधेरे, सौके, सुहागी, सनपाती, सेंख, सारंग, संदली, कलस, कोकड़, कालड़े, खखर, गेंडे, गगड़े, गोगन, गौसिए, रड़े, गांधे, गोरिए, गायले, गाडरे, सिए, लाए, लिहंग, टबी, लंघेड़े, लंडे, मांडे, मकौड़े, माल या मलिए, मछलिए, मोमे सारंग, मुल्तानी, महेश या महेसी, तुरी, नैरिए, निपल या नब्बर, नगबर और हरसे शामिल हैं।